हमारे साथ जुड़े हैं जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सीनियर लीडर मुंतज़िर महजी साहब। सर, क्या कहना चाहेंगे जो ये बिल्स टेबल हो रही है और इसमें एक ऐसा बिल है जो कहीं ना कहीं जो है कंट्रोवर्सी पैदा कर सकता है, तो आपका क्या रिएक्शन रहेगा? भले ही डिटेल्स नहीं होंगी आपके पास, लेकिन इसके जो क्लाज है, इसके जो मद है वो सामने आए हैं, सोशल मीडिया पे गश्त कर रहे हैं। देखिए, जहां तक इसमें करप्शन को इरेडिकेट करने का मामला आया है, जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी इस बात का अप्रिशिएट करती है। जहां तक ये बातें आई हैं कि जिन लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड है, जो बहुत बड़े स्कैंडल्स में या गुंडागर्दी में, बदमाशियों में, मजहबी मुनाफरत फैलाने में, तासुबी कार्रवाइयां करने में, तासुबी बयाना देने में, कम्युनिटीज के जज्बात मजरू करने में मुलव्वस हैं, उनको बाज़ाब्ता तौर कानून के तहत डील किया जाएगा और तहत कानून जो भी होगा उनके खिलाफ कार्रवाइयां की जाएगी। तो अपनी पार्टी इस चीज का अप्रिशिएट करती है। जैसे आपने सही फरमाया कि डिटेल्स अभी अवेलेबल नहीं है, इसलिए ज्यादा बात अगर इस पर नहीं की जाएगी, लेकिन जो इसमें तामीरी चीजें सुनने में आई हैं वो बहुत अच्छी बातें हैं उसमें। लेकिन इसमें एक खदशा जरूर है, वो ये है कि इस कानून का जो इतलाक होगा, जो बिल्स आएंगी, रेगुलेशन, बाकी चीजें आएगी, इसमें इनका ख्याल ये रखना है, कैटेगोरिक डिसीजन होना चाहिए कि ये इसका इतलाक सभी पार्टियों पे होगा। कहीं जाती अनाद की बुनियादों पे, जाती हसद की बुनियादों पे, जाती रंजिशों की बुनियाद पे मखसूस लोगों और मखसूस पार्टियों को, मखसूस अशखास को इसका निशाना न बनाया जाए। तो उस चीज का बहुत जबरदस्त एहतियात रखना होगा। आपको लगता है कि गारंटी होनी चाहिए, उसकी गारंटी होनी चाहिए, और अगर वो गारंटियां रही तो फिर ये बहुत अच्छी बिल्स हैं। अगर वो गारंटियां नहीं रही, इसको जाती मफादात के लिए हुकूमत वक्त इस्तेमाल करती रहेगी, जो भी हुकूमत आएगी, तो फिर ये किसी भी सूरत में मुल्क के लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन आपको लगता है कि जो रूलिंग पार्टी होगी, जिसके अंडर होम मिनिस्ट्री होगी और होम के अंडर जो पुलिस है वो होगी, और वो अपने पीएम को जो है अरेस्ट कर सकते हैं जब जरूरत पड़ेगी, क्या आपको लगता है ऐसा होगा? देखिए, मुल्क के आईन में पहले ही ये वाज़ेह किया गया है, वहां दर्ज है कि बालादस्ती मुल्क के आईन और मुल्क के कानून की होगी, शख्सियात की बालादस्ती नहीं होगी। जो शख्स प्राइम मिनिस्टर बनेगा या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बनेगा, मुल्क का कोई भी ऊंचा मनसब पे फाइज होगा, ऊंचे मनसब पे फाइज होगा, वो तभी तक इज्जत के लायक है, विकार के लायक है, ताजीम के लायक है, जब तक वो उस कुर्सी की बालादस्ती को आईन और कानून के मुताबिक कायम रखे। जिस रोज वो उससे हट गया, किसी गलत काम में मुलव्वस, करप्शन में मुलव्वस हुआ, किसी देशद्रोही या किसी भी शहरी के मफादात, जायज मफादात के खिलाफ काम करने लगा, तो उसका तकद्दुस छीन लेना ये कानून में पहले ही दर्ज है। इसलिए कोई ये गैर नामुमकिन नहीं है कि उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। किसी भी किया जा सकता है, बशर्ते उसने जुर्म किया हो और उसके खिलाफ बाज़ाब्ता उनके पास शवाहिद सबूत हो। क्योंकि आप देखते हैं हाल ही में इस मरकजी सरकार ने, नरेंद्र मोदी साहब की हुकूमत में, कितने चीफ मिनिस्टर साहिबान को, सिटिंग चीफ मिनिस्टर को गिरफ्तार किया गया। लिहाजा ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन बात यह है कि कानून अमलाने वाले जो हुकूमतें होंगी, क्या वो दयानतदारी और ईमानदारी से काम करेंगी, और नंबर 2 ये कि क्या जब डिटेल्स आएंगी, क्या डिटेल्स में ये वाज़ेह है कि जिस तरह मुल्क का आईन हर किसी सोसाइटी के हर किसी शख्स को इंसाफ देने की जमानत देता है, क्या वो जमानतें इन बिल्स में मौजूद हैं? तो जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी स्टेटहुड को लेकर काफी संजीदा थी और हम देख रहे हैं कि सरगर्म भी थी, लेकिन अब जो जम्मू कश्मीर ऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट एक्ट लाया जा रहा है, तो किस नज़र से आप इसको देखते हैं? और कहीं ना कहीं जो स्टेटहुड, जिससे लोगों को उम्मीदें थी, काफी अफवाहें भी गश्त कर रही थी कल से कि शायद उस पर बात होगी, तो अब कैसे देखते हैं उसके बजाय अमेंडमेंट एक्ट लाया जा रहा है? देखिए, ये जो अमेंडमेंट एक्ट लाया, ये सिर्फ जम्मू कश्मीर के लिए इन्होंने नहीं लाया है, ये अमेंडमेंट पूरे मुल्क के लिए इन्होंने लाया है। सभी जो भी स्टेट्स या यूटीज हैं उन सभी के लिए। इससे हमें एक चीज जरूर फिलहाल नुकसान होगा, वो ये कि स्टेटहुड का देना थोड़ा डिले हो जाएगा, क्योंकि एक नई प्रोसेस शुरू की जा रही है, एक नई बिल को लाया जा रहा है, एक नई अमेंडमेंट्स को लाया जा रहा है, तो उसमें ऑब्वियसली जम्मू कश्मीर भी आ गया। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी स्टेटहुड के मुतालबे को, स्टेटहुड को रेस्टोर करने के मुतालबे को तो किसी भी सूरत में जारी रखेगी, और जो भी इकदामात इस ज़िम्मन में उठाए जाएंगे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से जम्मू कश्मीर के आवाम को स्टेटहुड देने के लिए, दूसरी हमारी खुसूसी जो मामला छीन लिए गए हैं उनको देने के लिए, तो जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हर उस पार्टी के उस फैसले की हिमायत करती रहेगी। तो
آپ کو کیا لگتا ہے جس طرح سے سی ایم عمر عبداللہ نے اعلان کیا تھا کہ جو سگنیچر کمپین جو لانچ کریں گے وہ اسٹیٹ ہوڈ کو لے کر، تو کہیں نہ کہیں وہ اثر انداز ہو سکتی ہے اسے، یا اس طرح کی جو کارروائیاں ہیں اسٹیٹ ہوڈ کی مانگ کو لے کر اس پہ کوئی اثر پڑ سکتا ہے جو یہ نئے بلز ٹیبل؟ ڈیفینیٹلی اثر ہوگا، کیونکہ امینڈمنٹ بلز جو آئی ہیں وہ پہلے نہیں تھی، یہ قوانین جو انہوں نے اس میں سجیسٹ کیا ہے یہ نئے سرے سے لائی جا رہی ہیں، اس لیے اس میں ضروری طور اثر پڑے گا۔ باقی سگنیچر کمپین چلانا اچھی بات ہے، لوگوں کی رائے دوبارہ آئی۔ ایک تو نیشنل کانفرنس نے اسی بنیاد پہ ووٹ لیا، آرٹیکل 370 کے حق میں، 35A کے حق میں، اسٹیٹ ہوڈ کو پریویس بنیادوں پہ ریسٹور کرانے کے حق میں عام لوگوں نے ان کو ووٹ دیا۔ پتہ چلے گا کہ لوگوں کا جو جذبہ تھا وہ کس حد تک اس کے ساتھ ہے، اور جو یہاں کی پارٹیاں بات کرتے ہیں ان کے لیے بھی اس میں ایک وزن کا بالکل قائم ہوگا، وزن بڑھ جائے گا اگر اس کی حمایت میں زیادہ سے زیادہ لوگ شامل ہو تو بہت اچھی بات ہے۔ جموں کشمیر اپنی پارٹی کا کلیئر اور کیٹیگورک نیریٹو فیصلہ ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ ملنا چاہیے، ریسٹور ہونا چاہیے، یہاں کے جو ہمارے قیدی ہیں ان کو، سیاسی قیدی دوسرے ان کو رہا کر دینا چاہیے، اور جو ابھی پہلگام بحیرسرن میں جب واقع ہوا تھا، ایک طرف سے پھر بعد میں حکومت نے دعویٰ کر دیا کہ ان ملیٹنٹس جو اس میں ملوث تھے ان کو یہاں ہارون ایریا میں جب وہ کیا بتایا تھا نام ان کا، آپریشن مہادیو کے تحت ان کو مار دیا۔ لیکن حسرت یہ ہے کہ ہمارے 2,500 لوگ جو اس دوران گرفتار کیے گئے اس الزام میں، وہ ابھی تک گرفتار ہے، تو ان کے لیے بات کریں، اس کا اسٹیٹ ہوڈ پہ کوئی واسطہ اس کا نہیں ہے۔ جموں کشمیر اپنی پارٹی یہ چیزیں چاہتی ہے، لگاتار اس کے لیے کوشش کرتی رہے گی، جدوجہد کرتی رہے گی کہ اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کیا جائے پرانی طرز پہ، ہمیں ہمارے حقوق دیے جائیں، جو خصوصی پوزیشنیں ہم سے چھین لی گئی ہیں ان کو واپس دیا جائے، یہاں کے لوگوں کے ساتھ جو پرائم منسٹر اور ہوم منسٹر نے بار بار وعدہ کیا ہے، اعلان کیے ہیں کہ ہم جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ بات کا وقت آ گیا ہے، اب کون پیچھے ہے؟ حریت کے لوگ مین اسٹریم میں آ گئے، جماعت اسلامی کے لوگ مین اسٹریم میں آ گئے، پولیٹیکل پارٹیز اویلیبل ہیں، نوجوان چاہتے ہیں بات ہو، تو آئیے نا بات چیت کر لیجیے ان باتوں پہ، ان چیزوں پہ، اور اس کو فائنل کریں گے اور لاجیکل کنکلوژن کو پہنچا دیں گے آپسی باہمی مشاورت سے، تاکہ جموں کشمیر کے عوام بھی باقی ریاستوں کی طرح سکھ چین کا سانس لیں اور اسی طرح سے ترقی کی طرف گامزن ہو جائیں جس طرح ملک کے باقی لوگ چین سے رہتے ہیں۔ ترقی کو چھوڑ دیجیے ہماری جموں کشمیر کو، ہم تو ابھی سکون کا سانس نہیں لے پا رہے ہیں۔ آج یہ بات سنتے کل وہ بات سنتے، کل یہ قانون، آج یہ قانون، تو منتشر ہے، بہت پریشان ہے۔ ہمارے نوجوانوں کی بیکاری اتنی بڑھ گئی ہے، اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ تو یہ سبھی چیزیں ہیں جس میں اسٹیٹ ہوڈ ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، جس کی ہم لگاتار حمایت کریں۔ تو یہ تھے جموں کشمیر اپنی پارٹی کے سینئر لیڈر منتظر مہدین، جنہوں نے اپنا رد عمل جو ہے وہ ظاہر کیا۔ آفاق شاہ کے ساتھ نیوز 18 کے لیے سرنر سے مدثر قادری۔